मेरे तमाम पिछले वीलॉग्स यूथ ओरिएंटेड हैं कि पाकिस्तान के अंदर यंगस्टर्स को किन मसाइल का सामना है, चाहे वो इकोनॉमिक कंडीशंस की वजह से हो, इन्फ्लेशन की वजह से हो या फिर अनएम्प्लॉयमेंट की वजह से हो। पाकिस्तान की टोटल पॉपुलेशन 24 करोड़ की है और उस 24 करोड़ की पॉपुलेशन में से तकरीबन 64% अंडर 30 हैं, यानी 64% यंगस्टर्स हैं, मेकिंग इट वन ऑफ द वर्ल्ड्स यंगेस्ट पॉपुलेशन। इस खित्ते की बात करें तो पाकिस्तान के अंदर सबसे ज़्यादा यूथ जो है वो एग्जिस्ट करती है। इंडिया के अंदर 52% यंगस्टर्स की पॉपुलेशन है, बांग्लादेश के अंदर 55% है, और अगर पाकिस्तान की बात करें तो वो 64% यंगस्टर्स जो हैं वो अंडर यूटिलाइज्ड हैं, क्योंकि वो वर्कफोर्स का हिस्सा पूरी तरीके से नहीं बने। वो इस वजह से कि उनमें से तकरीबन 31% जो हैं वो अनएम्प्लॉयड हैं, ना तो उनको कोई डायरेक्शन मिल रही है, ना उनको कोई अपॉर्चुनिटी मिल रही है कि वो वर्कफोर्स के अंदर अपना भी किरदार अदा कर सकें, जिसकी वजह से पाकिस्तान भी सफ़र कर रहा है कि 31% इज़ अ ह्यूज नंबर कि हमारी जो वर्कफोर्स है उसमें से जो एक्टिवली पार्टिसिपेट कर सकते हैं वो साइडलाइन होके बैठे हुए हैं। और उसके साथ साथ जो हमारे बच्चे हैं, स्कूल गोइंग बच्चे जो हैं, उसमें से 22.8 मिलियन जो हैं वो आउट ऑफ स्कूल हैं और ना ही उनको किसी किस्म का स्किल फराहम कर रहे हैं कि वो आगे जाके वर्कफोर्स में एक अहम किरदार अदा करें। तो 31% तो जो है वो यंगस्टर्स की पॉपुलेशन होगी जो अनएम्प्लॉयड है। उसके बाद जो फ्यूचर की आपकी वर्कफोर्स के अंदर जिन्होंने आके अपना किरदार अदा करना है, उसमें से 22.8 मिलियन बच्चे जो हैं वो स्कूल से बाहर हैं। और ये पाकिस्तान का एक सिस्टमेटिक नेग्लेक्ट है। ना मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी को इसका कसूर ठहराऊंगा, क्योंकि ना ये PMLN की गलती है, ना PTI की गलती है, ना PPP की गलती है। ये एक सिस्टम ही इस तरीके का बना हुआ है सिंस 1947 के यूथ को जो है वो एम्पावर किया ही नहीं गया। और अगर बात करें पाकिस्तान के अंदर लाखों एजुकेटेड और कनेक्टेड लोग अगर जो है वो इसी तरीके से डेड एंड देखेंगे कि उनको कोई अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिल रही पाकिस्तान के अंदर और ना उनको कोई डायरेक्शन मिल रही है, तो फिर क्या होगा? फिर ऑब्वियसली ये एक टाइम टेकिंग बॉम्ब है कि उसके बाद जो है वो आपके विद इन दी कंट्री जो है वो रिजेंटमेंट्स शुरू हो जाएंगी, लोग एहतजाज करना शुरू कर देंगे। और पाकिस्तान का यूथ क्राइसिस जो है वो पॉलिसी फेलियर की वजह से, क्योंकि पाकिस्तान की किसी भी जमात ने यूथ को एम्पावर करने के लिए कोई पॉलिसी नहीं लेके आए। वो अगर पॉलिसीज़ लेके आए हैं वो लेके आए हैं कि हम टेंजिबल गुड्स दिखाएं कि हमने ब्रिज बना लिया, ट्रेन्स बना ली, डैम बना लिया, कोई हमने जो है वो क्रिकेट स्टेडियम को इनॉग्रेट कर दिया, तो वो इस बेस के ऊपर जो है वोट्स उनको मिलते हैं। और ये पाकिस्तान की आवाम की भी गलती है कि वो टेंजिबल गुड्स को देख के जो है वो वोट देते हैं। वो पॉलिटिकल मैनिफेस्टो देखते ही नहीं है कि एक सियासी जमात जो है वो यूथ के लिए क्या कर रही है। और ये यंगस्टर्स का काम है कि वो देखें कि कौन सी पॉलिटिकल पार्टी जो है वो यंगस्टर्स को एम्पावर करने के लिए पॉलिसीज लेके आ रहे हैं। अगर इंडिया की बात करें तो स्किल इंडिया मिशन ने तकरीबन 14 मिलियन बच्चों को जो है वो ट्रेन किया 2020 से लेके 2023 तक। और बांग्लादेश का जो गारमेंट सेक्टर है हर साल तकरीबन 4 मिलियन यंगस्टर्स को जो है वो एक स्किल फराहम करता है। और पाकिस्तान के अंदर जो एक सिंबॉलिक किस्म का कामयाब जवान प्रोग्राम इंट्रोड्यूस करवाया गया था, जिसको बड़ा कहा गया था कि ये एक रेवोल्यूशनरी प्रोग्राम है, उसने तकरीबन जो है वो 27,000 लोगों को सिर्फ लोन ऑफर किए इन द पीरियड ऑफ 3 years। यानी 4.5 मिलियन जो हैं लोग वो वर्कफोर्स के अंदर शामिल होते हैं हर साल, और उसमें से तकरीबन 27,000 लोगों को जो है वो सिर्फ वो लोन्स फराहम किए गए। यानी एक समंदर के अंदर सिर्फ एक कतरे के बराबर जो है वो लोन डिस्ट्रीब्यूट किए गए और ये कामयाब जवान प्रोग्राम जो है ये एक तरीके से फ्लॉप हो गया। उसकी जगह अगर किसी किस्म का स्किल फराहम करते या कोई एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ फराहम करते, ठीक है आपने लोन्स दिए कि वो जो है वो एम्प्लॉयर बने, यानी वो अपना सेल्फ सफिशिएंट हो, वो एंटरप्रेन्योर्स बने, वो बात ठीक है, लेकिन उस यूथ एम्पावरमेंट के लिए एक प्रॉपर प्रोसीजर होना चाहिए कि गवर्नमेंट उनको सपोर्ट भी करे। और ये जो नंबर है 27,000, इससे ज़्यादा लोगों को जो है वो स्पॉन्सर करना चाहिए था। तो बेहतर ये होता कि रादर देन के जो लोन्स दिए हैं उसकी जगह जो है वो डिफरेंट एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ फराहम करते, ताकि मैक्सिमम जो हमारी लेबर फोर्स हर साल जो है वो शामिल होती है वर्कफोर्स के अंदर, उनको एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ मिलती। पाकिस्तान के अंदर इकोनॉमिक कंडीशंस और इन्फ्लेशन की वजह से काफ़ी ग्रेजुएट्स जो हैं वो और जॉब्स के अंदर जा रहे हैं। वो इस वजह से क्योंकि ऑब्वियसली उन्होंने अपना लिविंग एक्सपेंडिचर तो निकालना है, और इस वक्त पाकिस्तान के अंदर सिर्फ भागम दौड़ लगी हुई है कि अपने सोशल स्टेटस को किसी तरीके से मेंटेन कर लें। स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को एलिवेट करना तो बहुत दूर की बात है। इस वक्त सिर्फ यंगस्टर्स कोशिश कर रहे हैं कि जो उनको विरासत में उनके पेरेंट्स की तरफ से एक सोशल स्टेटस मिला हुआ है उसको वो मेंटेन कर लें, कहीं वो उस सोशल स्टेटस से भी नीचे ना चला जाए। इसकी वजह से कई ग्रेजुएट्स
ڈگری ہولڈرز، میرے کچھ جانے والے کریم چلا رہے تھے، کچھ اور جابس کر رہے تھے، کیونکہ مارکیٹ کے اندر جابز ہی ایگزسٹ نہیں کرتی ہیں، جابز ایگزسٹ نہیں کرتی، امپلائمنٹ کے مواقع گورنمنٹ نہیں فراہم کر رہی، تو وہ ایک فرسٹریشن کے اندر جو ہے مبتلا ہیں، اور obviously انہوں نے اپنے لیونگ ایکسپینڈیچرز تو نکالنے ہیں، اس وجہ سے وہ جو ایک اہم کردار ادا کر سکتے ہیں پاکستان کی ورک فورس کے اندر آ کے، کافی جو ہے وہ امپورٹنٹ پوزیشنز کے اوپر جا سکتے ہیں، لیکن ڈیو ٹو ان امپلائمنٹ اور نہ اس طرح کے مواقع پاکستان میں ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ اور جابس کے اندر جا رہے ہیں۔ اور اگر دیکھا جائے تو بہت سے پیرنٹس جو ہیں وہ لاکھوں روپے وہ بچوں کی ایجوکیشن کے اندر انویسٹ کرتے ہیں، وہ اپنی کچھ پیرنٹس اپنی سیونگز جو ہیں وہ بچوں کی پڑھائیوں کے اندر لگا دیتے ہیں، لیکن ان سیونگز کو لگانے کے بعد ان کو کیا مل رہا ہوتا ہے؟ نہ ان کے بچوں کو جو ہے وہ جابز مل رہی ہوتی ہیں، وہ بیچارے اور جابز کر رہے ہوتے ہیں، اور اگر وہ غلطی سے جابز میں چلے بھی جائیں تو آپ کا منیمم ویج ریٹ اتنا برا ہے یا منیمم ویج ریٹ اتنا کم ہے کہ جب وہ ارننگ بھی کرتے ہیں تو انفلیشن ہر سال جس طریقے سے بڑھ رہی ہے، ابھی تو کنٹرولڈ ہے لیکن ابھی بھی مہنگائی اسی لیول کے اوپر ہے، تو وہ جب میچ کرتے ہیں کہ وہ اتنی انکم آ رہی ہے اور وہ دیکھتے ہیں کہ یہ تو جو ہے وہ کچھ ہی دنوں میں خرچ ہو جاتی ہے، تو اس کی وجہ سے وہ اور جابز میں جاتے ہیں، اس وجہ سے وہ کریم چلاتے ہیں، اس وجہ سے وہ کوئی اور شارٹ کٹس دیکھتے ہیں کہ اس میں گھس کے جو ہے وہ میکسیمم ہم پیسہ کما سکیں۔ اور پبلک سیکٹر جابز کی بات کریں تو اس کے اندر ہم سب کو پتہ ہے کہ رشوت دی جاتی ہے، اور اس کے اوپر سے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے جو ہے وہ پردہ اٹھایا ہے کہ پاکستان کی پبلک سیکٹر کی جو نوکریاں ہیں وہ رشوت کے بغیر نہیں ملتی ہیں، تو جو ایک بیچارہ جس کے پیرنٹس نے لاکھوں روپے آلریڈی خرچ کیے ہیں وہ آگے لاکھوں دے صرف جاب پہ لگنے کے لیے، تو اس بیچارے نے جو پیسہ لگایا ہے اپنی ایجوکیشن پہ وہ، اور اس کے بعد جس جاب پر لگنے کے لیے اس نے پیسہ دیا وہی پورے کرنے میں اس کو جو ہے وہ کئی سال لگ جانے ہیں۔ تو پاکستان کی گورنمنٹ کو یہ چاہیے، وفاق کو، پروونشل گورنمنٹس کو یہ چاہیے کہ اس طرح کی ایزی امپلائمنٹ اپرچونٹیز دیں اور میرٹوکریسی جو ہے وہ انٹروڈیوس کروائیں کہ جو لوگ اچھے ہیں، جن کی ڈگریز اچھی ہیں، جن کے نمبرز اچھے ہیں، ان کو تو ایٹ لیسٹ اچھی پوزیشنز کے اوپر اپرچونٹیز ملنی چاہیے، چاہے وہ پبلک سیکٹر کے اندر ہوں چاہے وہ پرائیویٹ سیکٹر کے اندر ہوں۔ اور پولیٹیکل سچویشن کی وجہ سے جو ہے یہ کرائسس اور مزید بڑھتا جاتا ہے، وہ اس وجہ سے کہ 6 سالوں کے اندر تقریباً 4 پرائم منسٹر جو ہیں وہ تبدیل ہو چکے ہیں، اور اس کی وجہ سے یوتھ پالیسیز جو ہیں وہ پراپرلی امپلیمنٹ نہیں ہو سکی۔ ہر ایڈمنسٹریشن اپنی حساب کی پالیسی لے کے آتے ہیں، اور وہ پالیسی جو ہے جب امپلیمنٹ ہونے لگتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ جی دوسری حکومت آ گئی ہے۔ تو پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی وجہ سے جو ہے وہ کوئی بھی اچھی یوتھ پالیسی امپلیمنٹ ابھی تک پاکستان کے اندر نہیں ہو سکی کہ یوتھ کو امپاور کرنا کس طریقے سے۔ تو یہ قصور جو ہے وہ کسی سیاسی جماعت کا نہیں ہے، اس کے اوپر ورکنگ ہی نہیں کی گئی، اور یہ قصور جو ہے وہ عوام کا ہے، کیونکہ پولیٹیکل پارٹیز کو یہ پتا ہے کہ یہ عوام جو ہے وہ یوتھ پالیسیز کو چھوڑ کے صرف میرٹ گڈز یا ٹینجیبل ایسٹس کو دیکھ کے جو ہے وہ ووٹ دیتے ہیں، اور یہ ینگسٹرز کا کام ہے کہ وہ اپنی آواز اٹھائیں، آواز بلند کریں کہ ان کو جو ہے وہ امپلائمنٹ کے مواقع فراہم کریں، ان کو جو ہے وہ کوئی ڈائریکشنز دیں تاکہ وہ ورک فورس کا حصہ بن سکے۔ اور پاکستان سب سے زیادہ ینگسٹرز کی پاپولیشن کے ساتھ اس خطے کے اندر بیٹھا ہوا ہے، تو وہ کتنی ہیومن ریسورس جو ہے وہ پروڈیوس کر سکتا ہے کہ اپنی ہیومن ریسورس کو وہ ایکسپورٹ بھی کر سکتا ہے ملٹیپل، اور آپ کے سیکٹرز کے اندر وہ ہیومن ریسورس یوز ہو سکتی ہے، لیکن کرنٹ گورنمنٹ جو ہے وہ اس ایسٹ سے محروم نظر آتی ہے۔ اور اگر بات کریں کہ 22.8 ملین بچے جو ہیں وہ اسکول سے باہر ہیں، اس کے باوجود بھی ایجوکیشن کو صرف 1.7% ٹوٹل جی ڈی پی کا ملتا ہے، اور اس کی وجہ سے جو ینگسٹرز ہیں تو وہ فرسٹریشن کے اندر جا رہے ہیں۔ ہر ایک بندہ جو ہے وہ افورڈ نہیں کر سکتا کہ وہ گلف چلا جائے یا اوورسیز چلا جائے، کئی لوگ جو ہیں وہ یہیں پہ رہیں گے، اور کئی جو ہیں بیچارے وہ یہیں پہ کوشش کر رہے ہیں کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے کوئی اچھی نوکری لے لیں یا کوئی اچھا کاروبار اسٹیبلش کر سکیں۔ ان اپرچونٹیز کے نہ ہونے کی وجہ سے کہیں پاکستان کے اندر عرب اسپرنگ کی طرح جو ہے وہ پاکستان کے اندر اپرائزنگ نہ ہونا شروع ہو جائے۔ حالانکہ پاکستان کے اندر جو ہماری جینزی ینگسٹرز ہیں انہوں نے حق دو تحریک شروع کی تھی، جس کے اندر وہ جابز بھی ڈیمانڈ کر رہے تھے، پراپر انفراسٹرکچر ڈیمانڈ کر رہے تھے کہ ان کو جو ہے وہ امپلائمنٹ کے مواقع فراہم کریں، ان کو انٹرپرینیور بننے کے مواقع فراہم کریں کہ گورنمنٹ ایٹ لیسٹ ینگسٹرز کو سپورٹ تو کرے۔ تو یہ حق دو تحریک جو ہے وہ شروع ہوئی تھی، اور یہ نہ ہو کہ ینگسٹرز جب
ऐसी कोई तहरीक शुरू करें तो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के हाथ से जो है वो सिचुएशन निकल जाए कि वो कंट्रोल ही ना कर सके मॉब को या अपराइजिंग को। तो इससे बेहतर ये है कि गवर्नमेंट को जो है वो कुछ ऐसी पॉलिसीज लानी पड़ेंगी जिससे यंगस्टर्स को जो है वो एम्पावर किया जाए। और डिजिटल मोबिलाइजेशन की वजह से जो आपकी न्यूज़ है वो तो ट्रैवल विद इन सेकेंड्स कर जाती है, और डिजिटल मोबिलाइजेशन ही अरब स्प्रिंग की कॉज बनी थी। तो कहीं पाकिस्तान के अंदर जिस तरह हक दो तहरीक चली थी उसी तरीके से कोई नई तहरीक जो है वो यंगस्टर्स ना शुरू कर दें इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए और एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज के लिए। और अगर देखा जाए तो सोशल मीडिया के ऊपर कुछ जो है वो डार्क ह्यूमर पेजेस भी बने हुए हैं जिसके अंदर वो बेसिकली मीम्स शेयर कर रहे होते हैं कि आफ्टर ग्रेजुएशन जो है वो जॉब्स नहीं मिली, एंड लाखों उसके ऊपर शेयर्स होते हैं, रीशेयर्स होते हैं। ऑब्वियसली वो अपना किसी ना किसी तरीके से कथारसिस कर रहे होते हैं कि चलो हम अकेले नहीं हैं, और भी लोग इसके अंदर एग्जिस्ट करते हैं, और भी लोग इसी सेम सिचुएशन से गुजर रहे हैं। लेकिन यही मीम शेयरिंग जो है वो कहीं अपराइजिंग का कॉज ना हो जाए। ये एक बहुत बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है कि इतनी तादाद इस तरह के मीम्स भी शेयर कर रही है, और डिजिटल मोबिलाइजेशन की वजह से जो है वो इस तरह की बातें सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर चल रही हैं, क्योंकि अरब स्प्रिंग में भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का ही बहुत अहम किरदार था अपराइजिंग के लिए। करंट सिनेरियो की बात करें तो पाकिस्तान जो है वो इन्फ्लेशन फेस कर रहा है, वो एक अजीब सी इकोनॉमिक कंडीशन के अंदर मुब्तला हुआ है, और उसके साथ साथ पाकिस्तान के अंदर से बड़ी एमएनसीज जो हैं वो अपने ऑपरेशंस बंद करके दूसरे ममालिक के अंदर जा रही हैं। और आगे मुझे नज़र आ रहा है कि वही सियासी जमात इलेक्शन जीतेगी जो तालीम, तहफ़्फ़ुज़ और रोज़गार को सपोर्ट करेगी, या वो तालीम, तहफ़्फ़ुज़ और रोज़गार को अपने मैनिफेस्टो का हिस्सा बनाएगी। क्योंकि आगे जो यंग जनरेशन है वो ये चीज़ मेक श्योर करेगी कि वो पॉलिटिकल पार्टी को वो पावर में लेके आए जो यूथ एम्पावरमेंट का सोचें, जो एम्प्लॉयमेंट के मौके बनाने की जो है वो पॉलिसीज़ लेके आएँ, जो एक इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो क्रिएट करें जिसकी वजह से फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स आए, बाहर की कंपनीज पाकिस्तान के अंदर अपने ऑपरेशंस बहाल करें। तो ये जो है सिचुएशन बहुत अलार्मिंग है हर एक सियासी जमात के लिए। और इस स्टेट फेलियर के बावजूद जो है डिजिटल एंटरप्रेन्योरशिप जो है वो उसके अंदर बहुत से यंगस्टर्स जो हैं वो आ रहे हैं। पाकिस्तान जो है ग्लोबली 4th रैंक करता है फ्रीलांस वर्क के अंदर, जो जनरेट करता है तकरीबन $400 मिलियन एनुअली। और जो अगर पाकिस्तान की आईटी एक्सपोर्ट्स की बात करें तो तकरीबन $2.6 बिलियन की जो है वो आईटी एक्सपोर्ट फराहम करता है पाकिस्तान। लेकिन अगर हम अपने हमसाय मुल्क की बात करें इंडिया की, तो उधर की आईटी इंडस्ट्री जो है उसकी एक्सपोर्ट $227 बिलियन है, और उधर की यंग पॉपुलेशन जो है वो पाकिस्तान से कम है। तो ऑब्वियसली हम लोगों ने अपने यंगस्टर्स को अंडर यूटिलाइज किया हुआ है। अगर हम उनको प्रॉपर ट्रेनिंग फराहम करें, प्रॉपर एजुकेशन फराहम करें, प्रॉपर जो है वो एम्प्लॉयमेंट के मौके दें, एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी पाकिस्तान के अंदर आ जाए और आपका इन्फ्लेशन रेट कम हो जाए, इकोनॉमिक कंडीशंस बेहतर होना शुरू हो जाए, जब बाहर की कंपनीज यहाँ पे आएंगी तो हम एक बहुत अच्छी वर्कफोर्स प्रोड्यूस कर सकते हैं। और अगर इंडिया $227 बिलियन की आईटी एक्सपोर्ट करे तो पाकिस्तान में जो है वो जितने यंगस्टर्स एग्जिस्ट करते हैं उससे कहीं ज्यादा जो है वो आईटी एक्सपोर्ट्स हो सकती हैं। हालांकि इंडिया जो है वो डोमिनेट करता है आईटी सर्विसेज को, लेकिन पाकिस्तान जो है वो माइक्रो फ्रीलांसिंग, जिस तरह की ग्राफिक डिजाइनिंग हो गई, कंटेंट राइटिंग हो गई और डिजिटल मार्केटिंग हो गई, उसके ऊपर पाकिस्तान का कंट्रोल काफ़ी ज़्यादा है। क्योंकि फाइवर और अपवर्क के ऊपर बहुत से यंगस्टर्स ऑब्वियसली जब उनके पास जॉब्स नहीं है वो इस तरह के प्लेटफॉर्म्स देखते हैं जिसके अंदर वो जाके जो है वो कोशिश करते हैं कि वो अपने मंथ टू मंथ जो उनके एक्सपेंडिचर्स हैं उनको पूरा कर लें। तो पाकिस्तान जो है वो माइक्रो फ्रीलांसिंग के अंदर जो है वो काफ़ी आगे है इंडिया से। तकरीबन आईटी एक्सपोर्ट्स के अंदर 15% जो है वो फ्रीलांस कंट्रीब्यूशन है पाकिस्तान के अंदर। तो पाकिस्तान की जो फ्रीलांसिंग सिचुएशन है वो तो ऑब्वियसली उसके अंदर आईटी एक्सपोर्ट्स के अंदर जो है वो अपना कंट्रीब्यूशन दे रही है, लेकिन गवर्नमेंट ये देखे कि ये लोग अपनी मदद आपके तहत जो है वो काम कर रहे हैं। अगर इनको प्रॉपर जो है वो प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर दें, एक प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड कर दें, तो ये 15% से बढ़ के किधर जा सकती है। क्योंकि हमारे यंगस्टर्स के अंदर पोटेंशियल है लेकिन उनको प्रॉपर अपॉर्चुनिटीज नहीं मिल रही, वो प्रॉपरली जो है अपने आइडियाज को, अपने जो उनके पास स्किल सेट है उसको यूटिलाइज कर सकें। और पाकिस्तान के अंदर सिर्फ 28% उस तरह रूरल एरियाज हैं जिधर 4G एक्सेस है। अगर हम इंटरनेट सर्विसेज ही प्रॉपर्ली प्रोवाइड करना शुरू कर दें और 4G एक्सेस जो है वो पूरे पाकिस्तान के अंदर हो और
گورنمنٹ جو ہے وہ کوئی اس طرح کا ڈپارٹمنٹ بنائے کہ ہر ایک رورل ایریا کے اندر، ہر دیہات، ہر قصبے کے اندر کوئی نہ کوئی آئی ٹی سیکٹر سے لے کے ٹریننگ کیمپس بنا دیے جائیں کہ ہر ینگسٹر کو جو ہے وہ چاہے وہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں، چاہے گرافک ڈیزائننگ کے اندر یا کسی اور چیز کے اندر آئی ٹی سے ریلیٹڈ جو ہے وہ ٹریننگز دی جائیں کہ ہم اپنی ہیومن ریسورس ڈیولپ تو کریں. اگر ہم اپنی ہیومن ریسورس ڈیولپ کرتے ہیں اور ان کو پلیٹ فارم پرووائڈ کرتے ہیں کہ ان کو انٹرنیٹ فیسلٹیز پرووائڈ کرتے ہیں، تو وہ گھر میں بیٹھے ہوئے کتنا جو ہے وہ کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں پاکستان کی اکانومی کے اندر. لیکن پاکستان کی جو گورنمنٹ ہے اس کے بڑے ہی ان ریئلسٹک ایکسپورٹ ٹارگیٹس ہیں. جیسے $15 بلین جو ہیں انہوں نے گول سیٹ کیا ہوا ہے کہ 2029 تک وہ $15 بلین جو ہے وہ اچیو کر لیں گے، لیکن صرف 28% جو ہے وہ ولیجز کے اندر 4G ایکسیس ہے. جب آپ پراپر انفراسٹرکچر ہی نہیں پرووائڈ کریں ینگسٹرز کو، پراپر جو ہے وہ ڈائریکشن ہی نہیں پرووائڈ کریں، ان کو کوئی سپورٹ ہی نہیں دے رہے، تو آپ کس طریقے سے ایکسپیکٹ کرتے ہو کہ $15 بلین تک جو ہے وہ آپ آئی ٹی ایکسپورٹ کرو گے؟ اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان جو ہے وہ سب سے برے قسم کا جو ہے وہ برین ڈرین دیکھ رہا ہے. ہمارے جتنے جو ہیں وہ انٹلیکچوئلز یا جن کے پاس کوئی اسکل سیٹ ہے وہ پاکستان کو چھوڑ کے دوسرے ممالک میں جا رہے ہیں، اور دوسرے ممالک کے اندر جو ہیں وہ اپنی سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں، کیونکہ آبویسلی ادھر ان کو امپلائمنٹ بھی مل رہی ہے، ان کی اسٹینڈرڈ آف لیونگ بھی بہتر ہو رہی ہے، اور وہاں سے وہ پیسے کما کے پاکستان اپنی فیملیز کو بھی بھیج سک رہے ہیں. تو پاکستان بہت میسو برین ڈرین دیکھ رہا ہے، اور جو 64% ینگسٹرز ہیں ان کو پاکستان جو ہے وہ اپنے ہاتھوں سے نکال رہا ہے. وہ اس وجہ سے کیونکہ ان کو کوئی پلیٹ فارم تو پرووائڈ نہیں کر رہے. جب ان کو کوئی پلیٹ فارم نہیں پرووائڈ ہو رہا تو وہ کس طریقے سے جو ہے وہ پاکستان کی اکانومی کے اندر کنٹریبیوٹ کریں گے؟ ادھر ہر ایک پولیٹیکل پارٹی کو یہ چاہیے کہ وہ اپنے اگلے الیکشن کے مینیفیسٹو کے اندر جو ہے وہ ایجوکیشن کے اوپر سپینڈنگ کی بات کریں کہ ایجوکیشن کو اگر 1.7% جو ہے وہ جی ڈی پی کا مل رہا ہے تو اس کے اندر جو ہے وہ مزید اضافہ کیا جائے. ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ کے اوپر کام کریں، کوئی ایسے کیمپس بنائیں کہ جو آئی ٹی سیکٹر سے ریلیٹڈ ٹریننگز دیں، جو ٹیکسٹائل سے ریلیٹڈ ٹریننگ دیں، جو بھی پاکستان کی میجر بیک بون انڈسٹریز ہیں اس سے ریلیٹڈ ٹریننگ دیں تاکہ ان کو اپرچونیٹیز ملیں. اور پاکستان کے اندر انٹرپرینیورشپ کے لیے جو ہے وہ کوئی ایک علیحدہ پالیسی لے کے آئیں تاکہ انفینٹ انڈسٹریز کو سپورٹ کریں. جب انفینٹ انڈسٹریز کو سپورٹ کیا جائے گا تو وہ پھر امپلائی کریں گی اس طرح کے ان امپلائڈ لوگوں کو. ان امپلائمنٹ پاکستان کے اندر کم ہونا شروع ہو جائے گی، اور پاکستان جب پولیٹیکل سٹیبلٹی دیکھے گا، اکنامک کنڈیشنز بہتر ہوں گی، تو فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹس بھی پاکستان کے اندر آنا شروع ہو جائیں گی. تو پاکستان کی ہر ایک سیاسی جماعت کو یہ چاہیے کہ وہ آگے چل کے یوتھ اورینٹڈ پالیسیز کے اوپر کام کرے، یوتھ امپاورمنٹ کے اوپر کام کرے، اور جو ینگسٹرز بیچارے کرائسس سے گزر رہے ہیں ان کو اس کرائسس سے نکالے. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.